बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैका या साहिबुल असरे वज़्ज़मान। आखिर में बनी हाशिम के एक शख्स ने कहा, तलाक सही नहीं है, क्योंकि अली अलैहिस्सलाम तमाम उम्मत में सबसे अफजलो बरतर हैं और तलाक की शर्त अदम बरतरी है, लिहाजा तलाक वाक़या नहीं हुई। उस शख्स ने अपने दावे के सबूत के लिए उमर बिन अब्दुल अजीज़ से कहा, तुझे खुदा की कसम है, क्या यह सही नहीं है कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जनाब फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा के बीमार पड़ने पर उनकी अयादत के लिए गए थे और उस वक्त अली अलैहिस्सलाम की ज़ौजियत में थीं। आपने फरमाया, बेटी क्या खाना चाहती हो? जनाब फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा ने अर्ज़ किया, बाबा अंगूर खाने को दिल चाहता है। हालांकि यह अंगूर का मौसम नहीं था और हज़रत अली अलैहिस्सलाम अभी सफ़र पर थे। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यूं दुआ की, अल्लाहुम्मा आतना बिही माआ अफ़ज़ला उम्मती इंदिका मंज़िलता। पालने वाले अंगूर को मेरे उस शख्स के ज़रिए पहुँचा जिसकी मंजिलत तेरे नज़दीक सबसे ज़्यादा हो। नागाह अली अलैहिस्सलाम ने दिक्कुल बात किया और अपने हाथों में अबा से ढकी टोकरी के साथ घर में दाखिल हुए। पैगंबर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अली अलैहिस्सलाम ये क्या है? अली अलैहिस्सलाम ने कहा, यह अंगूर है जिसकी फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा ने ख्वाहिश की है। पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। खुदाया तूने जिस तरह से अली को इस उम्मत का बेहतरीन शख्स करार देकर मुझे खुश किया, इसी तरह इन अंगूर को मेरी बेटी फ़ातिमा के लिए शिफा करार दे। इसके बाद आपने अंगूर को फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा के पास रख दिया और फरमाया, बेटी इसे बिस्मिल्लाह कहकर खाओ। अभी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जनाबे फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा के घर से बाहर नहीं निकले थे कि आप सेहतयाब हो गईं। उमर बिन अब्दुल अजीज़ ने हाशिम मर्द से कहा, सच कहा और अच्छी तरह बयान किया। मैं गवाही देता हूँ कि इस हदीस को मैंने सुना है और कई जगह देखा है और मैं इसको मानता हूँ। इसके बाद अब्दुल अजीज़ ने उस औरत के शौहर से कहा, औरत का हाथ पकड़ और अपने घर ले जा, ये तेरी बीवी है। अगर इसका बाप रोके तो मार मार कर उसका चेहरा बिगाड़ दे। इस तरह इस अहम जलसे में उमर बिन अब्दुल अजीज़ उमवी दौर के 8वें खलीफा ने कानूनी तौर पर तमाम उम्मत पर इमाम अली अलैहिस्सलाम की बरतरी का ऐलान कर दिया, जिसकी वजह से ये भी वाज़ेह हो गया कि वो औरत उस अहले सुन्नत शख्स की ज़ौजियत में बाकी है। मुखालिफ की रुसवाई के लिए शेख बिहाई का एक अजीब मनाजरा। 10वीं और 11वीं सदी हिजरी के आलम तशी के एक बहुत ही जलीलुल कदर आलम दीन मोहम्मद बिन हुसैन बिन अब्दुस समद गुजरे हैं, जिन्हें लोग शेख बिहाई के नाम से याद करते हैं। शेख बिहाई ने 1031 कमरी में इस दुनिया को खैराबाद कहा। आपकी कब्र इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के मरकद मुक़द्दस के जवार में वाक़या है। एक सफ़र के दौरान आपकी मुलाकात एक शाफ़ी मज़हब आलिम दीन से हुई। आपने भी उसके सामने अपने आप को शाफ़ी ज़ाहिर किया। जब उस शाफ़ी को ये मालूम हुआ कि शेख बिहाई शाफ़ी मसलक में हैं और मरकज़ तशी ईरान से आए हैं, तो उसने शेख बिहाई से कहा, ये शिया हज़रात अपनी बातों के असबात के लिए कोई दलीलो शाहिद भी रखते हैं। शेख बिहाई ने कहा, मेरा कभी कभी उनसे सामना हुआ है और मैंने ये भी देखा है कि वो अपने मतलब व मकसद के सबूत में बहुत ही मुहकम दलाइल रखते हैं। शाफ़ी आलम ने कहा, अगर मुमकिन हो तो उनमें से कोई दलील नकल करो। शेख बिहाई ने कहा, मसलन वो कहते हैं कि सही बुखारी में आया है कि पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फ़ातिमा तो बज़ातु मिन्नी मन अज़ाहा फ़क़द अज़ानी व मन अग़ज़बहा फ़क़द
اغضبانی، فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، جس نے اسے اذیت دی اس نے مجھے اذیت دی، اور جس نے اسے ناراض کیا اس نے مجھے ناراض کیا۔ اور اس کے 4 ہی ورق کے بعد لکھا ہے وَخَرَجْتَ الْفَاطِمَةَ مِنَ الدُّنْيَا وَهِيَ غَاضِبَةٌ عَلَيْهِمَا، فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا اس دنیا سے عمر و ابوبکر سے ناراض رخصت ہوئیں۔ ان دونوں روایتوں کو جمع کرنے کے بعد اہل سنت کے مطابق ان کا جواب کیا ہو سکتا ہے؟ شافعی مذہب فکر میں ڈوب گیا، کیونکہ ان روایتوں پر غور کرنے سے یہ نتیجہ نکلتا ہے کہ یہ دونوں عادل نہیں تھے اور رہبری کی لیاقت نہیں رکھتے تھے، اور تھوڑے تأمل کے بعد ان سے کہنے لگا کبھی کبھی شیعہ جھوٹ بھی بول لیتے ہیں، ہو سکتا ہے کہ یہ بھی جھوٹ ہو، مجھے کچھ وقت دو تاکہ میں صحیح بخاری کا مطالعہ کروں اور اس روایت کے صدق و کذب کا پتہ لگاؤں، اور سچ ہونے کی صورت میں اس کا جواب بھی معلوم کر لوں۔ شیخ بہائی کہتے ہیں کہ دوسرے دن جب میں نے اس شافعی کو دیکھا تو میں نے اس سے کہا کہ تمہاری تحقیق کہاں تک پہنچی؟ اس نے کہا کہ وہی ہوا جو میں کہتا تھا، شیعہ جھوٹ بولتے ہیں، کیونکہ میں نے ان دونوں روایتوں کو صحیح بخاری میں دیکھا، لیکن شیعہ کہتے ہیں کہ ان دونوں کے درمیان 4 ورق کا فاصلہ ہے، لیکن میں نے جب گنا تو 5 ورق کا فاصلہ پایا۔ کتنا بہترین جواب ہے، کتنی بڑی حماقت ہے۔ صحیح بخاری میں ان دونوں روایتوں کا موجود ہونا مقصود ہے، خواہ وہ 5 ورق کے فاصلے پر ہو یا 50 ورق کے فاصلے پر۔ سید موصلی سے علامہ حلی کا مناظرہ۔ 8ویں صدی ہجری کے اوائل میں شاہ خدا بندہ اہل خانیان کا 11واں بادشاہ سنی المذہب تھا، لیکن 709 ہجری میں علامہ حلی شیعوں کے بزرگ دینی مرجع متوفی 724 ہجری کی زبردست مناظروں کی وجہ سے وہ شہید ہو گیا تھا۔ اس نے مذہب جعفری کا قانونی طور پر اعلان کر دیا اور پورے ایران میں اسی وجہ سے شیعہ مذہب رائج ہوا۔ ایک دن اس کے پاس اہل تسنن کے بڑے بڑے علماء بیٹھے ہوئے تھے، علامہ حلی بھی شاہ کی دعوت پر وہاں موجود تھے۔ اس بزم میں شیعہ و سنی کے درمیان مختلف مناظرے ہوئے اور ان میں ایک مناظرہ یہ بھی تھا۔ اہل سنت کے ایک عظیم عالم دین سید موصلی نے علامہ حلی سے پوچھا، پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علاوہ دوسرے لوگوں یعنی ائمہ علیہم السلام پر صلوات بھیجنے کا کیا جواز ہے؟ علامہ حلی نے یہ آیت پڑھی وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِیبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَیْهِ رَاجِعُونَ أُولَٰئِکَ عَلَیْہِمْ صَلَوَاتٌ مِّن رَّبِّہِمْ وَرَحْمَةٌ، اور ان صابروں کو بشارت دیں جن کے اوپر جب کوئی مصیبت نازل ہوتی ہے تو وہ کہتے ہیں ہم خدا کے لیے ہیں اور اسی کی طرف واپس پلٹ کے جائیں گے، ان لوگوں پر ان کے پروردگار کی طرف سے صلوات و رحمت ہو۔ سید موصلی نے بڑی بے اعتنائی سے کہا، پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علاوہ اور کن لوگوں، ائمہ معصومین علیہم السلام، اور کس پر ایسی مصیبت نازل ہوئی کہ وہ صلوات کے مستحق ہو جائیں؟ علامہ حلی نے فوراً کہا کہ سب سے بڑی مصیبت تو یہ ہے کہ ان کی نسل میں ایک تیرے جیسا آدمی بھی ہے جو منافقوں کو آل رسول پر ترجیح دیتا ہے۔ علامہ کی اس حاضر جوابی پر سارا مجمع ہنس پڑا۔ السلام علیکہ یا صاحب العصر والزمان، الامان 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 من فتن الزمان، السلام علیکہ یا خلیفۃ الرحمن، السلام علیکہ یا امام الانس والجان، السلام علیکہ یا مظہر الایمان، السلام علیکہ یا شریک القرآن، السلام علیکہ یا قاطع البرہان، السلام علیکہ یا امام زماننا ھذا اجل اللہ فرجک،
وسهل اللہ مخرجک وظہور کا السلام علیکہ ورحمۃ اللہ۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد